चलिए डन 1000 कंप्लीटेड. ओके जी, 1000 बंदा हो गया जी. स्टार्ट करते हैं मीटिंग. यार उधर ईरानियन. अच्छा ओके, तो गुड मॉर्निंग गाइस. होप ऑल आर गुड. तो मीटिंग आज वैसे अचानक ही आया हूँ मैं मीटिंग में सुन रहा था, तो मैंने कहा चलो कुछ चीजें हमने नई की हैं. कुछ चीजें चल रही थी बहुत दिन से. एक चीज के ऊपर सोचा जा रहा था कंपनी के हवाले से कि जी अपना वॉल्यूम क्यों नहीं बढ़ रहा, लिक्विडिटी क्यों नहीं बढ़ रही, यूजर यहाँ क्यों नहीं आ रहा. तो 3 चीजें सामने आई. पहले नंबर पे विड्रॉल इशू कि जी विड्रॉल पेंडिंग जा रहे हैं, तो जिसकी वजह से यूजर जो है यूजर या वॉल्यूम कम आ रहा है. दूसरे नंबर पे इसमें जो सामने चीज आई वो ये आई कि जो आजकल मार्केट के सिनेरियो के हिसाब से है कि अपनी इनकम जो है वो कम आ रही है. ठीक है, दूसरी ये चीज हो गई. और तीसरी जो चीज थी वो ये थी कि जो आप लोग मेहनत करने वाले लोग हैं, जो कंपनी के साथ खड़े होते हैं हर अच्छे बुरे वक्त में, इनकी इनकम को कैसे बढ़ाया जाए. ठीक है, तो ये सारी चीजों के ऊपर कुछ चीजें चल रही थी. और आपने देखा होगा कि साइलेंटली अभी कंपनी की तरफ से किसी किस्म की कोई अपडेट या कोई चीज नहीं आ रही थी. उसके जब भी इस तरह का साइलेंट माहौल होता है तो उसमें ये होता है कि कंपनी बैकएंड पे कुछ ना कुछ कर रही होती है. तो जैसे कुछ होता है तो फिर आपको पता है कि हम लोग आपके साथ शेयर कर लेते हैं वो चीजें. तो लीडर्स के साथ भी चीजें शेयर हो रही थी. आप देखते होंगे कि लीडर्स हमेशा से मोटिवेटेड रहते हैं. कंपनी के जो क्लोज सर्कल के लोग हैं वो हर बंदा मोटिवेटेड रहता है. अदरवाइज बाकी जो लोग अपडेटेड नहीं होते या जो मीटिंग्स नहीं सुनते या जिन लोगों को मीटिंग्स में प्रॉपर नॉलेज नहीं मिल रहा होता, तो वो थोड़ा सा कंफ्यूजन का शिकार रहते हैं या कंफ्यूज होते हैं, या जिनके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होते वो थोड़ा सा मोटिवेटेडली काम नहीं कर रहे होते हैं. तो सबसे पहले तो एक चीज अपने साथ मान लें कि आप जिस कंपनी का पार्ट है ना, आपने हर वक्त मोटिवेटेड रहना है. उसकी रीजन क्या है? उसकी रीजन ये है कि ये दुनिया की वो कंपनी है ऊपर वाले के हुक्म से जहाँ पे किसी का भी कोई नुकसान नहीं हो, ना हुआ ना होगा. अब मैं आपको बता दूं, जिस इंडस्ट्री में आप अटैच हैं, जिस इंडस्ट्री में आप अटैच है क्रिप्टो की, इस इंडस्ट्री में ना लॉस से बचने का सिर्फ एक फॉर्मूला है. ठीक है, लॉस तो होता ही है, लेकिन लॉस से बचने का एक फॉर्मूला है. क्योंकि ये इंडस्ट्री वो इंडस्ट्री है कि यहाँ पे अगर किसी ने प्रॉफिट लेना है ना, तो कोई एक लॉस करेगा तो आपको प्रॉफिट होगा. तो यहाँ पे लॉस से बचने का सिर्फ एक फॉर्मूला है, सब्र, पेशेंस. मेरा इस बात पे बिलीव है कि ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि जल्दबाज को लॉस ना हो, और ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि सब्र करने वाले को फायदा ना मिले. ये चीजें कंफर्म चीजें हैं. और ये मार्केट के फंडामेंटल्स क्या ले हैं, इसके फंडामेंटल ये हैं कि यहाँ पे मार्केट है. अगर आपने इस मार्केट से कुछ लेना है, इस इंडस्ट्री से कुछ निकालना है, तो ये आप आसान लफ्जों में सोचें कि बड़ी बड़ी वेल्स हैं इस इंडस्ट्री में, बड़े बड़े मगरमच्छ हैं, और उनके मुंह से आपने अपने हिस्से की एक कह लो के अपना वो निकालनी है, खाना निकालना है. तो उस खाने को निकालने के लिए आपको बड़ा सब्र, तहम्मुल और पेशेंस के साथ चलना पड़ेगा. जिस तरह की इस वक्त मार्केट की सिचुएशन है, ये मार्केट आपने देखा कि नीचे आ रही है, नीचे आई हुई है, अभी भी नीचे आई है. 2-3 दिन ऊपर रहती है, उसके बाद फिर 20-15 दिन नीचे रहती है. तो इसी वजह से आप देखें कि ये वो सिनेरियो है जिस सिनेरियो में कोई भी ट्रेडर जो है वो पैसा नहीं बनाता.
ایون وہ اپنا پیسہ سٹک کر کے بیٹھ جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس نے فار ایگزامپل بائی کی کوئی چیز اور مارکیٹ وہاں سے نیچے آ گئی, تو مطلب کہ اس کا پیسہ سٹک ہو گیا. اب وہ یہاں پہ صبر کرے گا اگر اس نے کمانا ہے تو, اور اگر وہ صبر نہیں کرے گا, جلد باز ہوگا, تو وہ لاس کر لے گا. ٹھیک ہے, تو صبر یہاں پہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. اور اس انڈسٹری سے پیسہ نکالنا ہے تو صبر تو کرنا پڑے گا. اگر ہم اس انڈسٹری سے اٹیچ ہیں اور ہم اس انڈسٹری کو اپنا فیوچر مان کے چلتے ہیں کہ بھئی یہ انڈسٹری ہمارا فیوچر ہے, تو یہاں پہ ہمیں پیشنس رکھنے پڑیں گے, وہ کسی بھی صورت میں. ابھی کچھ لوگوں کے وڈرول ڈیلے میں جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو آپ لوگوں کو ایک نو ڈاؤٹ, ٹھیک ہے, میں اس بات سے اگری کرتا ہوں کہ جی لوگ پریشان ہیں, پینک ہوتے ہیں, لیکن آپ اس چیز کو اگر اس طرح سے اپنے آپ کو ایک صبر دلوا لیں یا تسلی دلوا دیں کہ بھائی دیکھیں کمپنی آپ سے کوئی الگ نہیں ہے, کیا سمجھے, کمپنی بالکل ڈفرینٹ نہیں ہے آپ لوگوں سے, کمپنی آپ ہی کی طرح ہے. کیونکہ آپ اگر خود سے ٹریڈ کریں گے اور آپ کی ٹریڈ پھنس جائے گی, مارکیٹ نیچے آ جائے گی, آپ کی جو لیکوڈیٹی ہے, جو آپ کا کیپٹل ہے, وہ سٹک ہو جائے گا, تب بھی تو آپ صبر کریں گے, یا لاس کریں گے یا صبر کریں گے. اسی طرح سے اگر کمپنی نے اس انڈسٹری سے نکال کے دینا ہے, نو ڈاؤٹ اے آئی بوٹس ہے, بہت فاسٹ میکینزم ہے, بہت فاسٹ ٹیکنالوجی ہے, سب کچھ ٹھیک ہے, لیکن مس ہیپس ہو جاتے ہیں. مارکیٹ ہے جب انفارچونیٹ نیچے آتی ہے یا ایک ان ایکسپیکٹڈ ڈمپ آتا ہے, تو اس صورت میں چیزیں سٹک ہوتی ہیں. جہاں پہ ہم لوگ سٹک ہوئے ہوئے اس وقت, مارکیٹ ہمارا ساتھ نہیں دے رہی, جس وجہ سے ہم نکل نہیں پا رہے. لیکن اچھی چیز کیا ہوتی ہے کہ ہر سچویشن میں کمپنی کی اتنی کیپیبلٹی ہو, کمپنی کے پاس اتنے جینیس مائنڈ ہو, کمپنی کے پاس ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس ہو کہ اگر کسی کوئی ایسی ان ایکسپیکٹڈ سچویشن سامنے آ گئی ہے جس کی وجہ سے آپ کی چیزیں سٹک ہوئی ہیں, تو کمپنی اس اسٹریٹجی کو امپروو کر کے اپنی یعنی کہ ٹیکنالوجی کے بہاف پہ ان اسٹریٹجیز کو امپروو کر کے جو سٹک ہوا وہ تو ہوا ہے, وہ تو ظاہر ہے آپ کا تبھی ریکور ہوگا جب تھوڑا سا مارکیٹ اوپر جائے گی. لیکن آپ کی کنٹینیوس کچھ نہ کچھ انکم آنی چاہیے, یہ ایک نارمل پروسیجر ہے. لیکن آپ کی کمپنی کی ٹیکنالوجی, آپ کی کمپنی کے برینز, جو جینیس مائنڈیڈ لوگ ہیں, آپ کی کمپنی کے جو کہہ لیں کہ جو پلرز ہیں, سوری, آپ کی کمپنی کے جو لوگ ہیں, ان کی ہمیشہ سے ایک ہی کوشش رہتی ہے کہ ہم نہ صرف اپنی چیزوں کو سٹک ہونے کے بعد ایک نیا سورس آف انکم جنریٹ کریں, بلکہ پہلے سے بہتر جنریٹ کریں. تو اسی لیے آپ کو کمپنی نے دیا فریڈم, کیونکہ آربیٹراج کی بات کریں تو اس میں ایک سورس آف انکم تھا جو کہ ان ایکسپیکٹڈ سچویشن کی وجہ سے کہیں نہ کہیں اس نے ڈسٹرب کیا, سوری, لیکن فریڈم میں کمپنی نے اس کو امپروو کیا اور اس سینیریو کے حساب سے ڈیزائن کیا کہ اگر دوبارہ اس ٹائپ کی سچویشن آتی ہے جس میں مارکیٹ نیچے جاتی ہے, کیونکہ پہلے آربیٹراج میں تو کوئی سچویشن تھی نہیں نا کہ مارکیٹ اگر نیچے آتی ہے تو بوٹ بند ہو جاتا ہے یا آپ کی لیکوڈیٹی پھنس جاتی ہے, جیسے کہ ابھی پھنسی ہوئی ہے پرانی, ٹھیک ہے. تو اس طرح کی سچویشن میں کمپنی اپنے لوگوں کو ڈیلی بیسس پہ انکم کیسے جنریٹ کر کے دے, تو اس میں کمپنی نے 3 چیزیں کر لی, جنریشن ایڈ کی. لائک اسپاٹ, اگر مارکیٹ اوپر جاتی ہے تو آپ کی مارکیٹ وہ پیسہ نکالے گی اسپاٹ سے, آپ کی اے آئی بوٹ جو ہے وہ اسپاٹ سے پیسہ نکالیں گے. اگر مارکیٹ نیچے آتی ہے تو فیوچر سے پیسہ نکلے گا, اور اگر نارمل پوزیشن میں جاتی ہے تو وہ بالکل آپ کا اس صورت میں اسپاٹ, فیوچر اور آربیٹراج تینوں مل کے پیسہ نکالیں گے. جیسے کہ پہلے 8-9 مہینے آپ کو پتا ہمارا آربیٹراج سے بہت اچھا انکم نکلتی رہی, ٹھیک ہے. اب بات آتی ہے, یہ تو چیز ہو گئی, لیکن
ہماری ابھی انکم کم آ رہی ہے, دیکھا ہی ہوگا آپ نے, لیکن اس میں کوئی ایسی ٹینشن والی بات نہیں ہے. کمپنی اس جو اپنی انکم کم آ رہی اس کے اوپر ہی بہت دنوں سے سوچ رہی تھی, پلان کر رہی تھی, اسٹریٹجیز بنا رہی تھی. تو تینوں چیزوں کا حل نکال دیا ہے. جو 3 ایشوز تھے, وڈرول والا, اور یہ جو اپنا ہے کیا نام ہے اس کا, انکم کم آنے والا, اور تیسرا کیا تھا جی, انکم کم آنے والا, وڈرول والا, اور والیوم کم آ رہا ہے. دیکھیں یہ تینوں چیزیں اٹیچڈ ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. سب سے پہلے ہمیں کیا کرنا تھا, ہم یہ سوچ رہے تھے کہ یار یوزر کیسے سیٹسفائیڈ ہو, کیونکہ کمپنی اگر یوزر کی جگہ پہ آتی ہے تو وہ اپنے آپ کو سوچتی ہے کہ یار میں آج اگر فار ایگزامپل $1000 یعنی کہ فریڈم میں ڈالتا ہوں, ٹھیک ہے, اور ایوریج پرسنٹیج فار ایگزامپل آ رہی ہے 3%, 3.5%, یہ سوری 3% نہیں, 0.3%, 0.35%. تو ایک عام بندہ اگر کیلکولیٹ کرتا ہے تو وہ یہ دیکھتا ہے کہ 15% a month اپروکس, 15% نہیں 10% مہینے کا بنتا ہے تقریباً. تو 10% اگر مہینے کا بنتا ہے تو مطلب کہ 10 مہینوں میں میری ایکچوئل آئے گی, جو میں نے انویسٹ کیا ہوگا 1000, اور اگلے 10 مہینوں میں مجھے 2x ہوگا. تو مطلب کہ یہ ایک لینتھی پروسیجر ہو جاتا ہے, جبکہ آپ کو پتا ہے نارملی تو اس سے یہ بھی بہت بہتر ہے, کیونکہ اگر آپ بینک میں ڈالتے ہیں, رکھتے ہیں اپنے, یا کوئی بزنس کرتے ہیں, تو کسی بزنس میں اگر آپ پیسہ ڈالتے ہیں تو پہلے 6 مہینے میں تو آپ کو کچھ نہیں آتا, ٹھیک ہے, اور آفٹر 6 منتھ آپ 10% یا 15% اینول بھی نکال لیں سال. تو آپ کا 2 سالوں میں 1000 کا 1250 یا 1300 ہو جاتا ہے فار ایگزامپل. تو پھر بھی یہاں پہ بینیفٹ ہے, ایک تو یہ چیز ہے. لیکن صرف بینک میں اور اس میں ڈفرنس کیا ہوتا ہے کہ بینک میں آپ کا ایکچوئل جو ہوتا ہے وہ آپ کو ملتا ہے, تو یہاں پہ آپ کو ایکچوئل کے ساتھ 100% پروفٹ 20 مہینوں میں اگر فار ایگزامپل آتا ہے تو بہت اچھی بات ہے. لیکن کیونکہ ہم لوگ ایک ایسی انڈسٹری سے اٹیچڈ ہیں جو انڈسٹری جو ہے لوگوں کو اس نے راتوں رات امیر کیا ہے, اور اس میں یہ جو پرسنٹیج ہوتی ہے 5, 6, 7% سالانہ یا منتھلی, اگر اس کو ڈیوائڈ کریں تو تقریباً 7% منتھلی, 0.7% منتھلی, تو یہ بہت معمولی سی چیز ہے. تو کمپنی نے سب سے پہلے اس چیز کے اوپر کام کرنا شروع کیا کہ ہمارے لوگوں کی انکم کیسے بڑھے ڈیلی. تو اس کا ایک اسٹریٹجی ڈیزائن کر لی ہے, کچھ امپروو ہو رہی ہے, ہوپ فلی اگلے کچھ دنوں تک یہ ہماری اسٹریٹجی جو ہے وہ چل جائے گی. تو نہ کرتے ہوئے بھی ایک آپ اگر ایوریج مان کے چلے نا تو ہماری اس میں اچھی ایوریج نکلنی چاہیے. میں منہ سے کوئی ورڈ نہیں بتاؤں گا کیونکہ آپ کو پتا ہے پہلے بھی ہم نے 1% کیا ہے کہ ہم پھنس گئے تھے, جس کی وجہ سے ہم نے کمپنی نے اتنا بڑا لاس کیا, اپنے سسٹم کا, اپنی کمیونٹی کا, اپنے کیپٹل کا, لیکوڈیٹی کا, ہر چیز کا لاس کیا. تو اب وہ پرسنٹیج والا کام جو ہے وہ ہم نہیں ڈسکس کریں گے, لیکن میں ایک جسٹ این آئیڈیا آپ کو بتا دوں کہ بہت اچھی پرسنٹیج آئے گی. اب فار ایگزامپل ہم نے اپنے اس میں فریڈم کو جو امپروو کیا, یہ کیا کیا کہ سب سے پہلے تو ہم نے اس میں آپ کا کیپٹل جو ہے, جو آپ نے انویسٹمنٹ کیا, اس میں امپروومنٹ یہ کیا کہ آپ نے فار ایگزامپل $1000 کی سبسکرپشن لی. اب یہ آپ کی سبسکرپشن جو ہے یہ 1 ایئر کے کانٹریکٹ کے ساتھ ہوگی, 1 سال کے لیے لاکڈ ہوگی, ٹھیک ہے. اگر اس سال میں اور پہلے 3 مہینے تک آپ اپنا کانٹریکٹ بریک نہیں کر سکتے. اگر آپ کانٹریکٹ بریک کرتے ہیں تو 50% کی
डिडक्शन होगी, कहाँ से? आपके कैपिटल से नहीं होगी, वो आपका पूरा का पूरा आपका ही है। इसको आसान लफ्जों में बताता हूँ मैं आपको कि किया क्या कंपनी ने। कंपनी ने ये किया कि 0.5% तक की जो इनकम है, वो जो भी इनकम आएगी 0.5% तक, वो डायरेक्ट इन शेप ऑफ बॉट इनकम, क्योंकि आपको पता है तीनों प्लान्स के साथ जनरेशन प्लेटफॉर्म के साथ आपके बॉट लगे हुए हैं, तो बॉट इनकम ही इसको कहा जाएगा। तो 0.5 तक की जो इनकम है वो डायरेक्टली एक्सक्लूसिवली आपको इन शेप ऑफ बॉट इनकम चली जाएगी। 0.5 से 0.7 तक की जो इनकम बनती है, ठीक है, ये जाएगी आपके लेवल इनकम में। तो पहले आप कह लें कि 10% था, अगर आप इसको कैलकुलेट करें तो ये बनता है तकरीबन आपका कोई 30% के करीब, ठीक है, 0.5 से लेके 0.7 तक, और उसके बाद 0.7 से लेके 1% तक जो भी इनकम निकलेगी वो कंपनी की होगी। तो कंपनी ने अपने थर्ड स्टेप पे अपने आप को रख लिया, पहली चीज। दूसरी इसमें क्या है जी कि अब कंपनी ने इस बात को अंदाजा लगाया, क्योंकि कंपनी की इनकम इन्वेस्टर और लीडर्स जो वर्किंग कर रहे हैं उनके बाद कंपनी ने अपनी इनकम रखी है। तो मतलब कि कंपनी ने अब अपनी इनकम के लिए मेहनत करनी है, जिसके लिए कंपनी को अगर अपनी इनकम लेने के लिए कंपनी को अल्टीमेटली इसकी इनकम को इम्प्रूव करवाना पड़ेगा, स्ट्रेटजी चेंज करनी पड़ेगी, डिफरेंट जो भी करना पड़ेगा जो हम कर रहे हैं, वो आपको इसका रिजल्ट नजर आएगा। और अगर 1% से ऊपर निकल आती है, 1% से भी ऊपर निकल आती है, तो 0.5% चली गई इन्वेस्टर को, 0.2 जो थी 5 to 7 वो चली गई लेवल में, और 0.7 to 1% चली गई कंपनी को। और 1% से ऊपर जितनी भी निकलती है, फॉर एग्जाम्पल 1.5% निकलती है, कुल मिला के 2% निकलती है, वो जितनी भी होगी उसका 50% इन्वेस्टर को जाएगा, ठीक है, बॉट इनकम की सूरत में, और 50% जो है वो भी लेवल इनकम में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो एक कुल मिला के आप कह लें कि लेवल इनकम भी कोई कंफर्म नहीं है, कुछ भी आ सकती है। इवन कि आप देखेंगे 1% लेवल इनकम जा रही होगी, ठीक है, इस टाइप की इस तरह भी होगी। ये अगला गेट है ना। अच्छा ये है गुड न्यूज। इसमें क्या है कि कैपिटल कंपनी जो पहले 2x के ऊपर आपका फ्लैश आउट होता था वो नहीं होगा, ठीक है, फ्लैश आउट आपका होगा, लेकिन 1 साल का कॉन्ट्रैक्ट है। 1 साल में अगर आपका 2x हो जाता है, यानी कि आपने 1000 लगाया था, $2000 कमा लिया, तो 2x होने के बाद कंपनी क्या करती है, कंपनी क्या करेगी कि कंपनी ने जो आपने $2000 कमाया होगा, उस $2000 में से कंपनी 25% चार्ज करेगी, ठीक है। तो अगर 25% चार्ज करती है मतलब के $500 वो कंपनी ले लेगी। अब यहाँ पे आपने सूखा सूखा क्या कमाया, आपने कमाया $1500, $1500 ये, और जो 1000 आपने अपना डिपॉजिट किया हुआ था, जो आपने एड ऑन किया हुआ था, जिसका बिजनेस डाला हुआ था या अपनी इन्वेस्टमेंट की थी, $1000 वो भी वापस आ गया, आपको अनलॉक हो जाएगा, वो भी ले सकते हैं। तो मतलब कि आप $2500 कमा बैठे हैं, लेकिन ये कब है कि 2x होने की सूरत में। अब फॉर एग्जांपल आपका 1 साल का कॉन्ट्रैक्ट है, 3 महीने तक आप ब्रेक नहीं कर सकते, 3 महीने बाद आपने ब्रेक कर लिया कॉन्ट्रैक्ट, क्या आपको कोई इमरजेंसी थी, पैसे निकालने थे, ले लिया आपने, और इन 3 महीनों में फॉर एग्जांपल आपने कमाया $300, तो कंपनी क्या करेगी, यार पीछे से लेके आना था, यहाँ लगेगी नहीं इस तरह सही से। तो $300 कमाया, तो कंपनी ने जो 50% चार्ज करना है, आपने कॉन्ट्रैक्ट ब्रेक करने की जो फीस होगी वो $300 में से काटेगी, मतलब कि $150 वो काटेगी, बाकी आपका जो है वो आपकी एक्चुअल अमाउंट आपको वापस आ जाएगी। अच्छा, अब तीसरा सिनेरियो इसमें क्या है कि फॉर एग्जांपल आपका 1 साल हो गया, आपका 2x नहीं हुआ, ठीक है, 1 साल आपका कंप्लीट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट आपका एक्सपायर हो गया और आपका 2x कंप्लीट नहीं हुआ, लेकिन इस
ایک سال میں آپ نے 10% کی ایوریج کے حساب سے پر منتھ آپ نے کما لیا 1.2x. آپ نے کمایا 1.2x یعنی کہ $1200. تو اس $1200 کا کمپنی 25% لے گی آپ سے, جو کہ بنتا ہے کتنا بنے گا جی؟ 30,000. 30,000 سوری 30,000 نہیں, $1200 کا 300. ٹھیک ہے, تو $1200 تو آپ پہلے لے چکے ہیں. سال میں 1,000 آپ کی انویسٹمنٹ تھی. ٹوٹل آپ کا تھا کتنا تھا آپ کا ٹوٹل آپ کا آپ نے ایک سال میں بنا لیا $2,200. $2,200 میں سے $300 کمپنی نے کاٹ لیا, باقی آپ کو $1,900 آپ کو مل گیا. تو نہ کرتے ہوئے بھی اگر 10% پر منتھ آ رہا ہے وہ بھی آپ کا. پہلے کیا تھا جی, آپ کو 1% آربیٹراج میں جو پڑا ہوا تھا وہ جو آتا تھا, ادھر نہیں ادھر جانا ہے, وہ ہے ادھر. ٹھیک ہے, 1% جو آپ کو آتا تھا وہ اس طرح سے ہوتا تھا کہ آپ کو منتھلی اگر 30% آ رہا ہے تو اس میں سے 15% آپ کے کیپٹل کا واپس آ رہا ہوتا تھا اور 15% آپ کو انکم آ رہی ہوتی تھی. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ کیا, اگر یہاں پہ آپ کیلکولیٹ کریں, فار ایگزامپل آپ کو 10% دیکھیں, کمپنی نے اپنی انکم اپنی کمائی کے لیے پرسنٹیج امپروو کروانی ہے. اس کی جو جنریشن ہے, ہمارے پاس 3 سورس آف جنریشن ہے, اور فیوچر آربیٹراج. تو کسی نہ کسی صورت میں کہیں نہ کہیں سے مر کھپ کے بھی ہمیں امید ہے کہ ہماری جو ٹیم بیک اینڈ پہ جو ہم اپنی بنا رہے ہیں اور بڑھا رہے ہیں, وہ مر کھپ کے نہ کرتے ہوئے بھی کم از کم 1% تو نکال ہی لے گی, کیونکہ کمپنی تبھی کمائے گی نا جب 0.7 سے زیادہ انکم ہوگی. ٹھیک ہے, تو آپ مان کے چلیں کہ اس میں 0.5 آپ کو پر ڈے گیا, 0.5%, تو وچ از لائک 15%. تو ایوریج تو آپ کی وہی آ گئی 1%. ٹھیک ہے, کیونکہ اگر آپ کو پہلے بھی تو 1% میں سے آدھا آپ کا کیپٹل کا آتا تھا اور آدھا وہ آتا تھا, تو یہاں پہ آپ کو 15% وہ آیا جو 100% پروفٹ ہے. اب اس میں کیپٹل نہیں ہے, کیپٹل آپ کا سیف ہے, کیپٹل آپ کو لائیو لیکوڈیٹی نظر آ رہی ہے, اپنا سارا سسٹم فریڈم میں ہر چیز لائیو نظر آ رہی ہے, آپ کے ہاتھ میں ہے, جب چاہے کانٹریکٹ توڑ سکتے ہیں, جو دل چاہے وہ کر سکتے ہیں. تو یہ ایک کانسیپٹ کمپنی نے اس کو کیا ہے. ٹھیک ہے, جو کہ میرے خیال سے اب اس سسٹم میں کسی قسم کا کوئی لوپ ہول نہیں رہ گیا. اب آگے وڈرول کی بات, میں ہاسپٹل آ گیا ہوں, میں کمپلیٹ کروں. اب آگے وڈرول کی بات. وڈرول کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ کمپنی نے اس کے حوالے سے بھی اپنی پلاننگ کر لی ہے, جو کرنی تھی, جو اسٹریٹجیز اور جن چیزوں کی وجہ سے ہم چیزیں ڈیلے چل رہی تھی وہ بھی سارا کچھ کر لیا. تو میکسیمم 14 فیب تک آپ کے 100 سے لے کے 1000 تک کے جتنے بھی وڈرول ہیں, ہائی ہاؤ آر یو, ٹھیک ہے, وہ کلیئر ہو جائیں گے. آئی ہیو اے چیسٹ انفیکشن, یا ایک منٹ. کروا. اوکے, تو کیا ہے, کیا بات ہو رہی تھی؟ ہاں, وڈرول کے والے سے میں بتا رہا ہوں کہ آپ کے 14 فیب تک 100 سے لے کے 1000 تک کے جتنے بھی وڈرول ہیں وہ سارے ہم نے سٹارٹس نکالی ہیں, وہ ساری چیزیں کرنی ہیں. تو یہ سارے آپ کے 14 فیب تک کلیئر ہو جائیں گے. اچھا, اس میں آپ کو بتاؤں, ہاں آواز آ رہی میری؟ کال آ رہی ہے. 100 سے نیچے والا بھی پلان کیا ہے, 100 سے نیچے والے بھی. ہاں, سوری 100 سے 1000 نہیں, 0 سے 1000 تک تو جتنے وڈرولز ہیں یہ سارے آپ کے جو ہیں وہ کمپلیٹ ہو جائیں گے 14 فیب تک. ٹھیک ہے, سارا کمپنی نے کر لیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جتنی بھی کمیونٹی ہے اس کو 70 کوئی مطلب اس میں میں ہاسپٹل ہی آیا ہوں, اس کی طبیعت نہیں تھی تو آج میٹنگ کینسل کر. اچھا ٹھیک ہے, اس سے کیا ہے کہ آپ کے 60 to 70% کمیونٹی, کیونکہ ظاہر ہے
बड़े अकाउंट्स, बड़ी इनकम वाले अकाउंट्स तो कम है, ज्यादा तो ये छोटे ही थे ना। तो हमने सबसे पहले इन छोटों को, जो कि फॉर एग्जांपल वो मिनिमम विड्रॉल जो $100 की लिमिट थी वो भी खत्म हो रही है, ठीक है। तो ये सारा कुल मिला के 0 से लेके 1000 तक के जितने भी विड्रॉल है वो हम 14 तक सारे क्लियर कर देंगे। अच्छा, इसमें जो है ना, देखें, अब फॉर एग्जांपल आपका 1 साल कंप्लीट हो गया, कंपनी ने, या आपका 2x कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे कंपनी ने क्यों ये सारा सिस्टम चेंज किया? ठीक है, जो चैलेंजेस थे वो तो थे, इसके अलावा इंपॉर्टेंट चीज ये थी कि जो टोकन कंपनी लॉन्च करने जा रही है, हर बंदे को उसका पोटेंशियल पता है, टोकन का पता है कि उसका फ्यूचर क्या है, उसका स्कोप क्या है, उसकी प्राइस अप्रिसिएशन ये कितनी फास्ट होनी है। तो हर बंदे की ख्वाहिश होगी कि मुझे टोकन मिले, और टोकन कंपनी बेचना तो है नहीं, ये तो फ्री ऑफ कॉस्ट रिवॉर्ड में मिल रहा है। तो कंपनी ने इस बात के ऊपर सोच रही थी कि यार कोई ऐसा तरीका हो कि हमारे जो इन्वेस्टर्स हैं, जो काम नहीं कर रहे या नहीं करते, उनको भी टोकन मिले, क्योंकि ख्वाहिश तो उनकी भी होगी। क्योंकि आपने फॉर एग्जांपल $1000 आपने आर्बिट्राज या फ्रीडम में लगाया, और यहाँ पे आपने 1 साल में आपने 2x 3x जो भी बनता है आपका वो हो गया, ठीक है। लेकिन टोकन का ये स्कोप है कि अगर आपके पास $1000 की वर्थ के टोकन हो, तो मे बी ये 1 साल में आपको 100x दे दे, क्योंकि जिस तरह का इसमें सिर्फ बाइंग ही बाइंग है, हर सब्सक्रिप्शन के ऊपर प्राइस अप्रिसिएशन है, हर चीज के ऊपर प्राइस अप्रिसिएशन है। तो एक बहुत बड़ी एक हमें लूप होल नजर आ रहा था कि हमारा इन्वेस्टर भी यहाँ से कोई अच्छे पैसे बनाए ताकि उसको मजा आए। तो उसके लिए क्या कंपनी ने सोल्यूशन निकाला कि आपका 2x होता है या आपका साल कंप्लीट होता है, तो कंपनी वहां पे जो आपका डिपॉजिट है वो जो आपको मिलेगा वापस, ठीक है, जो वो आप ले सकते हैं, वहां पे आपको कंपनी ऑप्शन दे रही है कि भाई आप या तो उस करंट वैल्यू के हिसाब से टोकन ले ले उसका, ठीक है, या फिर आप जो है इसका अपना यूएसडीटी ले ले। और ये सिर्फ एक ही रास्ता टोकन मिलने का। अदरवाइज जो पहले वाला था टोकन का कि आपके नीचे फ्लैश आउट होता है तो उसके बाद उसके 5% का टोकन आपको मिलता है, अब वैसे नहीं मिलेगा। अब ये टोकन सिर्फ और सिर्फ उन लोगों को मिलेगा जब आपका अकाउंट फ्लैश आउट होता है, और उस फ्लैश आउट से आप जो आपकी एक्चुअल अमाउंट होगी, अगर आप उसका टोकन लेना चाहें तो टोकन ले सकते हैं, अदरवाइज और कोई तरीका कार नहीं है। तो मेरा नंबर आ गया जी, तो मेरे ख्याल से इतना मेरी तरफ से। हाय, हाउ आर यू? Yeah. No. Lot of time on here. Okay. करें यार आप लोग बाद में पहुंच के बाद। बाय। ओके, बाय। थैंक यू मैं भाई, थैंक यू। मेरी बात आ रही है, बोले आप लोग। जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर, आज आपने अपना बिल्कुल समय निकाला बहुमूल्य समय में से, और कम्युनिटी को जो चीज चाहिए थी, जो रोड मैप चाहिए था, और जो सबसे बड़ा सवाल था विड्रॉल के हवाले से, उसके हवाले से भी आपने बता दिया। और कल जो पीडीएफ आएगी तो डेफिनेटली लोगों के अंदर सरप्राइज और बढ़ेगी। और ओवरऑल टाइम हो ही चुका है, आज महेश भाई होस्ट हैं तो वाइंड अप कर सकते हैं अपने रिमार्क्स के साथ। तो बहुत बहुत धन्यवाद सर, आप आए और लोगों से क्वेश्चन ले लें जिनको नहीं समझ आई, वाइंड अप क्यों करनी है? बिल्कुल, मैं वाइंड अप से पहले यही करने वाला हूं। तो मैं रैंडमली कुछ लोग के हैंड रेस हैं उनको अनम्यूट दूंगा। तो ले लें। सबसे पहले मैं लेने जा रहा हूं, उनका हैंड रेस है महेश पटेल। मिस्टर महेश पटेल, आप अनम्यूटेड है। हाँ जी सर। महेश पटेल। हाँ जी, थैंक यू सर। हेलो। हाँ जी, आप बोले, हम सुन रहे हैं, आप बोले। सर जी, इसमें एक थोड़ा मेरे को दिखता है, मैं सजेशन के बारे में बताता हूँ कि ये सारी बातें तो चलो सही होगी। इन्वेस्टर भी क्या कर, इन्वेस्टर मतलब कोई भी जो इसमें काम करता है वो बंदा क्या करता है कि जो थोड़ा बहुत रिटर्न डाल देता है, बाकी का मार्केट में खुद के लिए यूज कर देता है। खुद के पास तो कुछ पैसे बचाता नहीं, और नई कंपनी के पास कुछ बचाती है। तो कंपनी में भी ऐसा एक फंड रहना चाहिए कि कंपनी हर मुश्किल वक्त में उसमें इतना सारा फंड रह जाए कि एक लिमिट के बाद सारा है वो कंपनी के रिजर्व में चला जाए, कि भाई चलो
2% के ऊपर आया, वो साला रिजर्व फंड में चला गया। वो मुश्किल वक्त में कंपनी भी स्टेबल रहे। हेलो जी सुना हेलो आपकी बात। जी आपका सवाल समझ में आया ये, और मिस्टर ओके तक ये सवाल पहुंच भी चुका है। तो अभी वो हॉस्पिटल में है, तो जरूर इस पे आपका आंसर मिलेगा बहुत जल्द। थैंक यू। ठीक है सर। माइक बंद कर सकते हैं। इसके बाद है मिस्टर एमडी मोजिदुल इस्लाम। एमडी मोजिदुल इस्लाम, आपका माइक अनम्यूटेड है सर। मिस्टर इस्लाम। मिस्टर वीरेंद्र कुमार प्रजापति का माइक अनम्यूट करें। सभी को गुड इवनिंग सर, नमस्कार। नमस्कार सर, मेरा एक ही समस्या है कि मैं लोन लेकर इसमें डाल दिया हूं पैसा, अभी तक विड्रॉल नहीं आया है। सर अभी सारी बात डिस्कस हुई है, आप लगता है ध्यान से नहीं सुने हैं। हम सुने हैं सर, लेकिन रिलैक्स, सब कुछ सही हो रहा है, टेंशन ना लीजिए। चीजें सबके बेहतरी के लिए की जा रही भाई, है ना। हम और आप एक ही हिस्सा है पूरी सिस्टम में, तो अच्छी सेट हो रही है। अगर कोई सवाल है मन में वो आप करें। नहीं, वैसा कोई सवाल नहीं है सर, बस एक ही सवाल है विड्रॉल को लेकर। तो 14 फरवरी तक बोले हैं सर। बिल्कुल क्लियर होगा। तो अब मैं दूसरे को बुलाना चाहूंगा, सिकंदर शेख। आपका माइक अनम्यूट है। गुड इवनिंग, मेरी आवाज आ रही है सर?